बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो हालिक अर्ज़ समा है, मालिक शर्क व गर्ब। दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, इलेक्शन 8 फरवरी 2024 जो कल हुआ, नताइज आना शुरू हो चुके हैं और आवाम में जो बेचैनी है, इस्तराब है और नताइज को बदलने की जो खबरें हैं, इस पर पूरे मुल्क के अंदर एक एहतजाज सामने आया है। नाज़रीन, खबर है अभी गुजरात से ब्रेकिंग न्यूज़ है कि अब से कुछ देर पहले कचहरी चौक गुजरात में फायरिंग हुई है और ये फायरिंग सीधी लोगों पर किए जाने की खबरें हैं और इसकी जद में आकर कितने अफराद जख्मी हुए। और ये एहतजाजी कैंप था, धरना था पीटीआई के उम्मीदवारान कैसरा इलाही और चौधरी परवेज इलाही, उनके लिए। नाज़रीन, ये क्या हकायक क्या हैं और सोशल मीडिया पर अफराद के मरने की खबर भी है। फायरिंग के हवाले से चौधरी सालिक हुसैन और शाफे हुसैन का नाम आ रहा है कि उनके गार्ड्स ने मुबैना तौर पर निहत्ते लोगों पर फायरिंग की है। नाज़रीन, आइए मैं आपको आज की इस वीडियो में हकायक से आगाह करता हूं। खबर कुछ यूं है जनाब के कचहरी चौक में, जहां लोग जमा थे और ये लोग कारकुनान थे पीटीआई के। बेगम कैसरा इलाही जो NA 64 गुजरात से उम्मीदवार थी तहरीक इंसाफ की नामजद, और उनका मुकाबला अपने सगे भतीजे चौधरी शुजात हुसैन के बेटे चौधरी सालिक हुसैन से था। और इसी तरह चौधरी परवेज इलाही जो थे वो उम्मीदवार थे PP 32 कुंजा से, और जहां उनका मुकाबला अपने भांजे जी सालिक हुसैन से था। सालिक हुसैन कौमी और सूबाई दोनों नशिस्तों पर काफ लीग के उम्मीदवार थे। गुजरात शहर की बात करें PP 31 पे, तो यहां से चौधरी शाफे हुसैन का मुकाबला था चौधरी मुदस्सर मछियाना के साथ। और बज़ाहिर यही बताया गया कि कल रात तक नताइज आना जब शुरू हुए और रात 1:30-2 बजे तक कैसरा इलाही, परवेज इलाही, मुदस्सर मछियाना भारी लीड से आगे थे। लेकिन आज सुबह जब काया पलटी तो चौधरी सालिक हुसैन और शाफे हुसैन जो बमुश्किल रात तक 10-12 से 15,000 वोट तक हासिल कर पाए थे और जिन पर सबकत कैसरा इलाही, मुदस्सर मछियाना और परवेज इलाही की हजारों वोटों की थी, सुबह फाइनल हो गया कि सालिक और शाफे ने ये तीनों सीटें, एक कौमी और 2 सूबाई, NA 64, PP 31 और 32 भारी अक्सरियत से जीत ली। और यहां कैसरा इलाही को भी मात हो गई, परवेज इलाही भी हार गए, मुदस्सर मछियाना भी हार गए। अब नाज़रीन, आज जो कि अक्सर मकामात पर एहतजाज सामने आया है कि तहरीक इंसाफ के नामजद करदा आज़ाद उम्मीदवारान जिनके नताइज बदले गए, जो कल रात तक जीत रहे थे, वो अपने नताइज के हसूल के लिए रात से ही पहुंचे हुए थे अपने मुतल्लिका आरोज के दफातर के बाहर, और उनके पास फार्म 45 सारे के सारे मौजूद थे। लेकिन आरोज की जानिब से उनको नताइज ना दिए गए और बल्कि फार्म 47 जो है उस पर आरोज ने नताइज जारी कर दिए, और जिसके मुताबिक चौधरी सालिक हुसैन NA 64 और PP 32 से फाते करार दिए गए और इसी तरह PP 31 से चौधरी शाफे हुसैन को फतहयाब करार दे दिया गया। इस पर कारकुनान की बड़ी तादाद जमा थी कचहरी चौक में। और नाज़रीन, यहाँ जो वीडियोस वायरल है इस वक्त सोशल मीडिया पर, चूंकि यूट्यूब की पॉलिसी ऐसी है जिस पर हम कोई वायलेंस, कोई फायरिंग, कोई तशद्दुद, कोई खून दिखा नहीं सकते, इसलिए मैं आपको ये वीडियो नहीं दिखा पाऊंगा। सोशल मीडिया पर ये सारी वीडियोस वायरल हैं। देखा जा सकता है कि 2 गाड़ियां या 3 गाड़ियां हैं, वो इस हजूम से गुजरती हैं जहां एहतजाज हो रहा था। तो उन गाड़ियों के ऊपर देखा जा सकता है साफ चौधरी सालिक और शाफे हुसैन के स्टिकर्स आवेजा थे। कारकुनान ने उनको देखकर वो पहले ही एहतजाज कर रहे थे। अब लामहला फितरी तौर पर जब उन्होंने गाड़ियां देखी तो उनको ये गुमान गुजरा कि इन गाड़ियों में सालिक और शाफे में से कोई मौजूद है, और उन्होंने फिर नाराबाजी शुरू कर दी इमरान खान के हक में, परवेज इलाही के हक में, और उनको चोर चोर कहना शुरू कर दिया। इस पर नाज़रीन हुआ क्या कि वीडियोस में देखा जा सकता है कि इन गाड़ियों से मुसल्ला गार्ड्स उतरे हैं सालिक और शाफे की गाड़ियों से, और उन्होंने सीधे फायर मजमे की जानिब निहत्ते लोगों पर और एहतजाज करने वालों पर खोल दिए। हवाई फायरिंग भी करते हुए इन वीडियोस में साफ देखा जा सकता है। और इसी तरह इतलात ये मिली है कि सीधे फायर भी खोल दिए गए। और नाज़रीन,
اس کی زد میں آ کر افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی ہیں۔ اور میرا رابطہ ہوا اس ضمن میں ایس ایچ او سول لائن تھانہ گجرات جو ہیں امیر عباس چدڑ سے، ان کا یہ کہنا تھا کہ پرامن احتجاج جاری تھا، وہاں سے گاڑیاں گزریں اور ان میں سالک شافع موجود نہیں تھے بقول ایس ایچ او تھانہ سول لائن کے۔ اب احتجاجیوں نے ان کو دیکھ کر اور زیادہ نعرے بازی کی، اس پر بجائے اس کے کہ جو اس گاڑی میں سالک اور شافع کے سٹاف کے لوگ تھے، ان کے محافظ تھے، گارڈز تھے، گن مین تھے، وہ صبر کا مظاہرہ کرتے، خاموشی سے گاڑیاں نکال کر لے جاتے، انہوں نے بہت غلط اقدام اٹھایا، گاڑیوں سے اترے اور انہوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ اور لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی بڑے نقصان سے گجرات شہر کو بچا لیا۔ فائرنگ کی زد میں آ کر ایک نوجوان جس کا نام فرقان بتایا گیا ہے، گجرات شہر کا رہائشی ہے، پی ٹی آئی کا کارکن ہے، اس کے زخمی ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ جی ناظرین، اور اب ایس ایچ او تھانہ سول لائن امیر عباس چدڑ کا یہ کہنا ہے کہ جو اس نوجوان جو زخمی ہے، اس کے جو گھر والے ہیں، ان کے مشورے سے وہ جس طرح بھی اب ایف آئی آر کٹوانا چاہیں، ایف آئی آر چاک کر دی جائے گی، اور اس میں جو نامزد لوگ ہیں جنہوں نے سیدھے فائر کھولے ہیں، جن کی زد میں آ کر فرقان زخمی ہوا ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ناظرین، یہاں سوشل میڈیا پر کچھ زخمیوں کی اور کچھ ڈیڈ باڈیز کی تصاویر واٹس ایپ گروپس میں دھڑا دھڑ شیئر ہو رہی ہیں، اور ان کو جوڑا جا رہا ہے گجرات کچہری کی اس فائرنگ کے واقعے سے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 2 افراد کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا، زخمی ہونے کی اطلاع ضرور ہے۔ غالباً یہ شانگلہ میں جو واقعہ پیش آیا ہے امیر مقام کے حلقے میں، کہ جہاں امیر مقام الیکشن ہارے تھے، وہاں بھی نتائج کو بدلنے کی کوشش کی گئی یا بدل دیے گئے، اس پر شانگلہ کے مقامی لوگ سراپا احتجاج ہوئے، ان کی جھڑپیں ہوئیں اور وہاں فائرنگ ہوئی ہے، اور وہاں 4 افراد کے جاں بحق ہونے کی افسوسناک خبریں ہیں۔ تو شاید یہ وہ تصاویر ہیں جو ان کو گجرات کچہری کے واقعے سے جوڑا جا رہا ہے۔ سرے دست ایسا کوئی واقعہ نہیں آیا گجرات میں، اللہ نہ کرے، زخمی ہونے کی اطلاع ضرور ہیں۔ اور ناظرین، اس کے بعد ان ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جب فائرنگ ہوئی، اس پر مجمع جو تھا، جو احتجاج کر رہے تھے لوگ، ان کے غم و غصے میں شدت آئی، انہوں نے پھر پتھراؤ کیا ان گاڑیوں پر، اور انہوں نے شدید ان کو برا بلا کہا، گالیاں دیں، اور پھر دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ لوگ وہاں سے گاڑیاں بھگا کر نکلنے میں کامیاب ہوئے۔ وگرنہ ناظرین، یہاں بہت بڑے نقصان کا احتمال تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ گریز کرنا چاہیے ایسے واقعات سے، خاص طور پر جو مسلح افراد ہوتے ہیں سیاستدانوں کے ساتھ، اور اس سے ذرا سی ایک غلطی ہوتی ہے ایک لمحے کی، اور پھر جو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے وہ بڑا ہی سنگین ہوتا ہے۔ اور سالک حسین اور شافع حسین کو بھی چاہیے کہ اگر وہ جس طرح بھی ان کو جتوایا گیا ہے، اگر شہر نے ان کو مینڈیٹ نہیں دیا لیکن وہ جیت گئے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ ظرف کا مظاہرہ کریں، اور خاص طور پر اپنے گن مینوں کو، محافظوں کو، مسلح افراد کو سختی سے منع کریں کہ وہ کسی پبلک پلیس پہ، یہ واقعہ آج پہلا اور آخری نہیں ہوگا، اب تو سالک اور شافع کو یہاں اس شہر میں آئے روز ایسے احتجاج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، بکھرے ہوئے نوجوانوں کے جذبات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ان کو ایسی تلخ تند و تیز باتیں سننا پڑیں گی۔ تو کیا ہر روز ان کے ساتھ جو گارڈز ہیں وہ ایسا ہی کریں گے؟ اور اگر ایسا کریں گے تو ناظرین، جس کا خدا نخواستہ نتیجہ بڑا بھیانک بھی نکل سکتا ہے۔ تو یہ تھا جناب واقعہ کچہری چوک میں فائرنگ کا اور اس سے جڑے حقائق کا۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔